नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़रअ आयतुल कुर्सी दुबुरा कुल्ली सलातिन मक्तूबा लम यमनाहु मिन दुखूलिल जन्नति इल्लल मौत औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला हबीबिका मुहम्मदिन अहमद अब्दुहु व रसूलुहु। काबिल सद इहतराम मेरे मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, आप हज़रात के सामने कुरान करीम की एक आयत का कुछ हिस्सा तिलावत किया गया। ये आयत आयतुल कुर्सी कहलाती है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत के अंदर, इस आयत के अंदर मुसलमानों के लिए बहुत सारा हिफाजत का सामान रखा हुआ है और आयतुल कुर्सी जान और माल की हिफाजत का ज़रिया है। मौजूदा दौर में हम देखते हैं कि इंसान अपने जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत सारे ज़ाहिरी असबाब को अपनाता है, लेकिन इसके बावजूद जान और माल का नुकसान हो जाता है। वजह यही होती है कि हम बातनी असबाब को नहीं अपनाते। जो असबाब अल्लाह तबारक व तआला ने जान और माल की हिफाजत के रखे हैं, जो असबाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हमें मिलते हैं, हम उनको नहीं अपनाते। तो काबिल सदर मोहतरम मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, अल्लाह ताला ने आयतुल कुर्सी में बहुत ज़्यादा हिफाजत का सामान रखा है। एक रिवायत में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से दरियाफ़्त किया कि ये बताओ, कुरान करीम की सबसे अफजल आयत कौन सी? तो हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह, आयतुल कुर्सी है जो कुरान करीम की सबसे अफजल आयत है। ये जवाब सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपको इल्म मुबारक हो। फिर इरशाद फरमाया कि इस आयत की एक ज़ुबान और दो होंठ हैं, ये अर्श के करीब अल्लाह तबारक व तआला की पाकी बयान करती रहती है। गोया के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यह समझाया कि आलम मिसाल में अल्लाह ताला ने इस सूरत को ये शक्ल अता फरमाई है कि अल्लाह ने इस सूरत को ज़ुबान अता फरमाई, अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत को होंठ अता किए। ये आयत अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करती है। उलमाए किराम लिखते हैं कि इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं, अगर वो अच्छे अमल करते हैं तो अल्लाह ताला उन अच्छे अमलों को अच्छी सूरतें अता फरमाते हैं, और बुरे आमाल करते हैं तो बुरी सूरतें उनके आमाल की बनती हैं। तो अगर एक आदमी अच्छे आमाल करता है तो यही अच्छा अमल अच्छी सूरत में आकर कब्र के अंदर उसका साथ देता है, आलम बरज़ख में उसका साथ देगा और आखिरत में भी उसका साथ देगा। जैसा कि एक रिवायत में आता है कि कुरान करीम एक हसीन जवान की सूरत में अपने पढ़ने वाले को क़यामत के दिन महशर के मैदान में नज़र आएगा और वो अल्लाह तबारक व तआला से इस आदमी की सिफारिश करेगा कि या अल्लाह, दुनिया के अंदर ये मुझे पढ़ा करता था। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम की इस सिफारिश को कबूल फरमाएंगे। तो इस पहली हदीस से अंदाज़ा हुआ, काबिल सद एहतराम मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, कि आयतुल कुर्सी की कितनी बड़ी फजीलत है।
اگر ہم اس آیت کو یاد کر لیں، آیت الکرسی کو یاد کر لیں، اللہ تبارک و تعالی نے کتنی فضیلت اور کتنی اہمیت اس آیت کی رکھی ہے۔ ایک اور روایت سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ آیت الکرسی چوتھائی قرآن کے برابر۔ علماء کرام لکھتے ہیں اس حدیث کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جتنے مضامین کو بیان فرمایا ہے ان میں سے چوتھائی مضامین آیت الکرسی کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اور دوسرا مطلب علماء کرام یہ بیان فرماتے ہیں کہ چوتھائی قرآن کے برابر کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی 4 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھ لے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مکمل قرآن پڑھنے کا ثواب عطا فرمائیں۔ کچھ وقت لگتا ہے، انتہائی کم وقت میں ہم یہ فضیلت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آدمی معمول بنا لے کہ روزانہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے۔ اس سے جہاں اور فضیلتیں حاصل ہوں گی، وہیں پر ایک فضیلت یہ بھی حاصل ہوگی کہ ہر آدمی کو جو یہ پڑھے گا ہر نماز کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک قرآن پڑھنے کا اسے ثواب عطا فرمائیں گے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو آدمی جس وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے اس وقت سے لے کر اگلے دن اس وقت تک ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ مقرر فرماتے ہیں جو اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھتا رہتا ہے اور گناہوں کو مٹاتا رہتا ہے۔ یہاں پر ایک بات تو یہ یاد رکھیں کہ اس زمانے کے اندر جبکہ ہر طرف فتنے کا دور ہے، کچھ ظاہری فتنے ہیں، کچھ باطنی فتنے ہیں، کچھ انفرادی فتنے ہیں، کچھ اجتماعی فتنے ہیں، نیکیوں کی ہم سب کو کتنی سخت ضرورت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آیت الکرسی کے پڑھنے والے بندے کے لیے فرشتہ مقرر فرمائیں گے، جو آدمی جس وقت پڑھے گا اگلے دن اس وقت تک وہ فرشتہ اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھتا رہے گا۔ ان نیکیوں کا اندازہ ہمیں اس دنیا کے اندر نہیں ہے عزیز دوستو، آخرت کے اندر ہوگا، جب ایک ایک نیکی ہمیں بہت زیادہ اہم معلوم ہوگی، اور ایک ایک نیکی کے لیے مسلمان ترسے گا۔ کبھی اپنے والد کے پاس بھاگے گا، کبھی والدہ کے پاس بھاگے گا، کبھی اولاد کے پاس بھاگے گا، کبھی رشتہ داروں کے پاس بھاگے گا، کبھی عزیز و اقارب کے پاس بھاگے گا کہ مجھے ایک نیکی دے دو، ایک نیکی نہیں ملے گی۔ تو ایک فضیلت یہ بھی ہے، اگر ہم آیت الکرسی کو اپنے معمول میں شامل کرتے ہیں تو میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتہ مقرر فرما دیں گے جو ہمارے نام اعمال میں نیکیاں لکھتا رہے گا اور صغیرہ گناہوں کو مٹاتا رہے گا۔ ایک اور فضیلت ہے جو میں نے حدیث خطبے کے اندر پڑھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاۃ مکتوبہ لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا الموت، کہ جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو پڑھتا ہے، جنت میں داخل ہونے سے اسے کوئی نہیں روک سکتا سوائے موت کے، یعنی اس کے اور جنت کے درمیان سے موت کا فاصلہ ہے۔ جیسے وہ فوت ہوگا، جیسے اس کا انتقال ہوگا، جیسے ہی اس کی روح قبض ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کی صورت میں بہترین بدلہ عطا فرمائیں گے۔ تو عزیزان محترم، آج کل ظاہری اسباب پر مسلمانوں کی نظر رہتی ہے۔ جب کوئی آدمی مصیبت میں پھنس جاتا ہے، مشقت میں پھنس جاتا ہے، غموں کے سمندر میں بہہ جاتا ہے، تو وہ ظاہری اسباب کی طرف جاتا ہے، عزیز و اقارب کو دیکھتا ہے، سفارشوں کو دیکھتا ہے۔ حالانکہ یہ جو وظائف ہیں، اگر کوئی آدمی ان کو کرنے لگ جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ مصائب کے بادل بھی اس سے ہٹا دیتے ہیں اور غم بھی اس کے دور فرما دیتے ہیں۔ ایک موقع پر ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے، فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ، میں نے وقت مقرر کیا ہے کہ جس وقت میں اللہ کا ذکر کروں گا،
अल्लाह तबारक व तआला को याद करूँगा। तो मैं दुरूद शरीफ को कितना वक्त दूँ? अगर मैं दुरूद शरीफ को चौथाई अपने वक्त का चौथाई हिस्सा दूँ तो क्या ये काफ़ी है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बिल्कुल सही बात है, लेकिन कुछ ज़्यादा वक्त दे दो दुरूद शरीफ को तो अच्छी बात है। उस सहाबी ने फिर अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, अगर मैं 1/3 वक्त दे दूँ दुरूद शरीफ को? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, लेकिन दुरूद शरीफ को ज़्यादा वक्त दे दो तो फ़ायदा है। फिर उस सहाबी ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, मैं अगर 2/3 वक्त दे दूँ दुरूद शरीफ को? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया तब भी ठीक बात है, लेकिन दुरूद शरीफ को ज़्यादा वक्त दे दो तो बेहतर है। फिर उस सहाबी ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, मैं अपना पूरा वक्त जो मैंने मुकर्रर किया है मैं दुरूद शरीफ को दूंगा, दुरूद शरीफ पढ़ूंगा। तो आप अलैहिस्सलाम की ज़ुबान मुबारक से क्या अल्फाज निकले? फरमाया आप अलैहिस्सलाम ने इज़न तुक्फ़ा हम्मुक व युग़फ़र ज़म्बुक। फिर तो अल्लाह तबारक व तआला आपके तमाम गमों को दूर फरमा देंगे और आपके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। तो खुलासा कलाम ये हुआ अज़ीज़ान मुहतरम, हम वज़ाइफ को जो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाए हैं, जिनकी फ़जीलतें हमें मालूम हैं, जैसे आज हमें आयतुल कुर्सी की फ़जीलत के बारे में पता लगा, हम इसे अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं। फिर हम देखें कि अल्लाह तबारक व तआला किस तरीके से हमारे दुनियावी कामों को भी हल करते हैं और दीन के कामों को भी हल करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।